अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दवाखाना हकीम अतर से आजिज़ हकीम अतर हाज़िर खिदमत है और सलाम अर्ज़ करता है। अहबाब, एक डॉक्टर का बड़ा नाम था, उसके बड़े मरीज़ थे और मरीज़ों का उसके पास रश रहता था। आपको याद होगा कि पुराने ज़माने में नलके लगा करते थे। अभी हमारे सराय के इलाकों में तो बेचारे अब भी वही नलके चलते हैं। तो उसके साथ ही एक नलके वाले मिस्त्री की दुकान थी। उस बेचारे का काम नहीं था, उसके पास कोई गाहक नहीं आ रहा था और डॉक्टर के पास बड़ा रश रहता था। उसने सोचा क्यों ना मैं भी डॉक्टरी की दुकान बना लूं। तो उसने डॉक्टरी का बोर्ड लगाकर क्लिनिक शुरू कर दिया। दूसरे तीसरे दिन एक औरत और उसकी बेटी आ गई, क्योंकि वहाँ रश था। तो उन्होंने कहा चलो नए डॉक्टर के पास चलते हैं, क्योंकि वो डॉक्टर जो था, वो जो नलके लगाने वाला था, वो डॉक्टर बना हुआ था। तो अहबाब, जब वो दोनों आए तो अब बूढ़ी अम्मा का गला ख़राब था। अब बूढ़ी अम्मा ने उसे चेक करवाया और बूढ़ी अम्मा ने उसे कहा कि बेटा मुझे बताओ कि मुझे है क्या। अब चूँकि वो डॉक्टर तो था नहीं, वो था नलका लगाने वाला, तो उसने कहा अम्मा तेरी बोकी ख़राब है। बोकी से मुराद ये कि सराइकी में मैंने आपको बता दिया, बोकी से मुराद ये गले में ना, उसने चूँकि वो जो एक नलका लगाते थे तो उसके अंदर एक चीज़ डालते थे जिसे बोकी कहते थे। तो उसने कहा अम्मा तेरी बोकी ख़राब है। बात यह है कि सोशल मीडिया पर भी नलका लगाने वाले, माजरत के साथ, इस तरह का जो बंदा है वो हकीम बना हुआ है। और आपको एक दिलचस्प बात बता रहा हूँ कि बस में जो लोग आते हैं दवाइयाँ बेचने, अगर आप उनकी बात सुनी तो आप हैरान हो जाएं कि वो भी हकीम बने हुए हैं। और यहाँ पर सोशल मीडिया पे मैंने देखा उन्होंने बड़े बड़े माइक लगाए होते हैं, माशाल्लाह बारिश मौलवी साहबान होते हैं और वो हकीम बने हुए होते हैं। हालांकि उनका काम था दीन की बातें समझाना, वो जिस्म की बातें बताने लगे जो उनका बिल्कुल काम ही नहीं है। बदकिस्मती हमारी ये है कि हमारे जो सोशल मीडिया पे जो लोग देखने वाले हैं वो उन मौलवियों की जो बातें हैं वो सुनते हैं। देखिए, मैं मौलवी से बिल्कुल मुझे इख्तलाफ नहीं है भाई, आपका स्टेज है, आप मस्जिद में जाएं, इंसान को बताएं कि इंसानियत क्या होती है। मौलवी ने इंसानियत का दामन छोड़ दिया, इंसानियत सिखाना छोड़ दी, तफरीक सिखाना शुरू की हुई है। लेकिन उसके साथ अब बदकिस्मती हमारी ये है कि सोशल मीडिया पर बैठकर वो नुस्खे बताने पे आ गए हैं, और नुस्खे भी इस लच्चर अंदाज में स्टेज पर बैठकर बताते हैं कि खुद मैं देखूं तो मुझे भी शर्म आने लगती है। हकीम अतर आपका दोस्त है, आपका भाई है, आपको सिर्फ ये बताने जा रहा हूं कि खुदा के लिए आप सोशल मीडिया पर 90% लोग हकीम नहीं हैं, 90% लोग तिब के माहिर नहीं हैं, डॉक्टर नहीं हैं। आप हाथ जोड़ रहा हूँ आपसे, उनके नुस्खों के बारे में आप कोई अमल ना कीजिएगा, क्योंकि वो कहते हैं नीम मुल्ला ख़तरा ईमान और नीम हकीम ख़तरा जान होता है। और ये तो मुल्ला भी है और हकीम भी बना हुआ है। अहबाब, वो बोकी वाला हाल आपका ना हो जाए कि बोकी डालना जो है ना, वो उसने कहा आपको बोकी पड़ेगी। आज मैं आपके लिए एक नुस्खा लाया हूँ। जो नुस्खे लाता हूँ अहबाब, जान फटक कर नुस्खा लाता हूँ, उसकी तहकीक करता हूँ, उसको पढ़ता हूँ, उसके बारे में सोचता हूँ, उस पर अमल करता हूँ, अपने मरीज़ों पर उसके तजर्बात करने के बाद आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। और हमारी बदकिस्मती कि वहाँ सोशल मीडिया पर वो इस अंदाज में और इस अंदाज में बात कर रहे होते हैं तो ख़ुद मुझे हैरत होती है कि यार ये किस तरह का नुस्खा बताने जा रहे हैं। अहबाब, आज मैं आपको हकीमी व्यागरा के हवाले से बताने जा रहा हूँ। हकीमी व्यागरा, ये यकीन कर लें कि यकीमी व्यागरा है, ये आप रोज़ाना पिएं, रोज़ाना बनाकर इस्तेमाल करें और हैरान हो जाएंगे कि हकीम साहब ने आपको क्या ऐसी चीज़ बता दी जिससे आपकी यकीनन जो ताकत है वो बढ़ती जाएगी और आप यकीनन असाबी कमज़ोरी, मर्दाना कमज़ोरी, जिस्मानी कमज़ोरी, शुगर के बाद की कमज़ोरी और दिमागी कमज़ोरी के हवाले से ये नुस्खा बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। जिन अहबाब ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है उनका बहुत शुक्रिया, और जिन अहबाब ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर किया कीजिए, और सबसे बढ़कर मेरे साथ बात किया करें, कमेंट किया करें, ताकि मुझे आपकी आरा से देखिए ना, मैं सीखने के प्रोसेस में हूँ, आपकी आरा से मैं सीखता हूँ। जब आप मुझे कोई बात करते हैं तो यकीनन मैं उसके बारे में सोच विचार करता हूँ और मुझे आगे बढ़ने का रास्ता मिलता है। अहबाब, मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि आप दूध लें रोज़ाना,
ایک 1.5 پاؤ آدھا کلو دودھ لے لیں، اس میں چھوٹی الائچی کا صفوف ڈال لیں، کوئی 3 سے 4 5 چھوٹی الائچی کا صفوف کر لیں۔ اس کے بعد اس میں 4 سے 6 عدد چھوارے ڈال لیں۔ چھواروں کو توڑ کے ان کو دیکھیں کہ ان کے اندر کیڑا نہ لگا ہوا ہو یا پرانا چھوارا نہ ہو، یہ بھی یاد رکھیے گا، کیونکہ ہمارے ہاں بدقسمتی یہ ہے کہ تاجر سب سے بڑا خیانت کرنے والا ہے، سب سے بڑا بے ایمان جو ہے وہ تاجر ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ جو اس کے پاس پرانے سے پرانا چھوارا پڑا ہے، جو راہ ہو چکا ہے، جو ختم ہو چکا ہے، وہی آپ کو اٹھا کے دے دیتا ہے، اور کل جب آپ استعمال کرتے ہیں اور آپ کو فائدہ نہیں ہوتا تو پھر آپ کہتے ہیں حکیم اطہر نے تو بتایا تھا بڑے ایمان سے، بڑے یقین سے اور بڑی تسلی سے، لیکن ہمیں فائدہ نہیں ہوا۔ چین کو دیکھیں، چیز کو جو ہے وہ دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ جب آپ کوئی چیز لینے جائیں تو بحث کریں، تاکہ آپ کو اس حد تک بحث کریں کہ دکاندار کو بھی پسینہ آ جائے اور آپ کو بھی آ جائے۔ میں نے یہ نہیں کہا کہ آپ ڈانگ سوٹا نکال لیں، لیکن اپنی چیز کے بارے میں ضرور اس سے بحث کریں، ضرور اس سے پوچھیں کہ یار یہ جو چیز آپ مجھے دے رہے ہو تو یہ کیا کرے گی۔ وہ ڈال کر دودھ کو ابالیں۔ جب دودھ اچھے طریقے سے ابل جائے، جب دودھ میں آدھا کلو دودھ میں سے یوں سمجھ لیں کہ 1 پاؤ دودھ جو ہے وہ ختم ہو جائے، خشک ہو جائے، اس دودھ کو اتار لیں۔ تھوڑا ٹھنڈا ہونے کے بعد اس میں آدھا چمچ آپ اسپاگول کا چھلکا ڈالیں گے، یا 1 چمچ ڈال لیں، اور آدھا چمچ جو ہے وہ آپ موسلی سفید انڈیا والی، دیکھیں یہاں پہ میں انڈیا والی کہہ رہا ہوں، میری مجبوری ہے کہ پاکستان کی جو موسلی ہے وہ 2 نمبر نہیں، 3 نمبر نہیں، وہ 11 نمبر ہے، وہ اتنی بری ہے کہ وہ میں استعمال نہیں کروا سکتا۔ موسلی سفید انڈیا والی ڈال کے اس کو اچھے طریقے سے ہلا کے، چاہیں تو آپ اگر شوگر کے پیشنٹ ہیں تو اس میں کوئی میٹھا نہ ڈالیں، اگر آپ شوگر کے پیشنٹ نہیں ہیں تو سنگری نسری پیس کر اس میں ملا لیں، اس کو میٹھا کر لیں۔ اس کے بعد صبح ناشتے میں آپ وہی استعمال کریں۔ آپ کو میں حقیقتاً بتا رہا ہوں، حقیقتاً بتا رہا ہوں کہ بڑے بڑے نسخے میرے اس ٹوٹکے کے سامنے ہیچ ہیں، بڑے بڑے معجون میرے اس دوا کے سامنے بیکار ہیں، بڑی بڑی گولیاں کیپسول میرے اس چھوٹے سے ٹوٹکے کے سامنے بیکار ہیں۔ اب آپ جو لوگ کہتے ہیں ہم غریب ہیں، مجھے اب آپ کی کالز آتے ہیں کہ ہم تو غریب ہیں، ہم کیا کریں۔ وہ جو مسکین لوگ ہیں، جو غریب لوگ ہیں، جو اور کچھ نہیں کر سکتے، کسی حکیم کی فیس نہیں برداشت کر سکتے، میرے جیسے عاجز کو تو چھوڑ دیں، میں تو عاجز سا بندہ ہوں، جو بڑے بڑے ڈاکٹرز کی فیسیں برداشت نہیں کر سکتے، وہ میرا یہ ٹوٹکا استعمال کر لیں۔ اے باب فائدہ نہ ہو، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، پھر میں کہہ رہا ہوں خالص چیز لینی ہے، فائدہ نہ ہو 1 سے 2 ماہ استعمال کر لیں، فائدہ نہ ہو حکیم اطہر کا گریبان ہوگا، آپ کا ہاتھ ہوگا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے میرے بھائی کہ یہ ایسی چیز میں نے آپ کو بتا دی، یہ آپ کے معدے، جگر، مثانے، اعصاب، پٹھے، آنکھوں کی چمک، چہرے کی چمک، روشنی، تر و تازگی، سب کچھ بحال کر دے گی۔ حکیم اطہر کو اجازت دیجیے، لیکن اس دعا کے ساتھ، اس سفارش کے ساتھ، اس عرضی کے ساتھ کہ جو اخلاق ہے یہ بھی رزق ہے، یہ جو محبت ہے ایک دوسرے کے درمیان بڑھانا، دیکھیں یہ جو بغض ہے یہ اگر اللہ کی ذات کے حوالے سے ہو تو پھر اور بات ہے، لیکن آپس میں بغض نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ جو بغض ہے یہ آپ کی ہر چیز کو کھا جاتا ہے۔ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ جو ٹینشن ہے نا، یہ 99% آپ کی بیماریوں کی جڑ ہے۔ میرے پاس لوگ آتے ہیں، خدا کا دیا بہت کچھ ہے لیکن ہم بیمار رہتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ٹینشن ہوتی ہے، خام خواہ کی ٹینشن۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ خام خواہ کی ٹینشن، فلاں کو یہ ہو گیا، فلاں کو وہ ہو گیا، فلاں یہ کر رہا ہے، فلاں وہ کر رہا ہے۔ تو احباب اس طرح کی چیزوں سے پرہیز کیجئے، یقیناً میرا رب آپ سے خوش ہوگا جب آپ انسان کی کیئر کریں گے، جب آپ انسان کی مدد کریں گے، جب آپ انسان کی ہیلپ کریں گے۔ اور میں تمام احباب کو رمضان شریف میں دعوت دے رہا ہوں کہ وہ میرے ہاں لنگر خانے پر آ کے افطار کریں، میرے لنگر خانے پر آ کے سحری کریں، مجھے بہت خوشی ہوگی، کیونکہ ایک بہت وسیع انتظام ہوتا ہے میرے ہاں رمضان شریف میں۔ آپ روزانہ آئیں، روزانہ میرے پاس آ کے روزہ رکھیں، مجھے بہت خوشی ہوگی۔ حکیم اطہر کو اجازت دیجیے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔